अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व बअद। सवाल है कि कुर्बानी के जानवर की उम्र क्या होनी चाहिए और कुर्बानी के लिए क्या क्या शराइत हैं, क्योंकि इसमें कुछ लोग जानवर की उम्र को देखते हैं कि बकरे की उम्र इतनी हो, दुम्बे की उम्र इतनी हो, गाय की इतनी हो, ऊँट की इतनी हो तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त है। लेकिन एक मौक़िफ़ ये है कि जानवर की उम्र का एतबार नहीं, सालों का एतबार नहीं, बल्कि उसके दांतों का एतबार है। और यही हकीकत है किताब व सुन्नत की रोशनी में, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुख्तलिफ़ किस्म के जानवरों की उम्र पर दलालत करने के लिए उनके दांतों का ये सिलसिला रखा है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने। और इसी से ही सारी दुनिया के लोग अरब व अजम जानवर की उम्र को मालूम करते हैं हर लिहाज से। और जब हम लुगत अरब को देखते हैं तो उसमें भी हमें यही चीज़ मिलती है। जैसे कि सही मुस्लिम की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना इल्ला अन यासुर अलैकुम फतज़बहू जज़अतम मिन अज़्ज़ान, कि आप कुर्बानी के लिए जानवर सिर्फ मुसिन्ना ज़बा करो और इसके अलावा नहीं। हाँ, अलबत्ता अगर मुसिन्ना नहीं मिल रहा, मिल ही नहीं रहा, नापीद हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, या मुसिन्ना मिल रहा है लेकिन वो इसकी इस्तिताअत से बाहर है, रेंज से बाहर है, ये ख़रीद नहीं सकता, इतना महंगा है, तो इन दोनों सूरतों में आपने फरमाया फतज़बहू जज़अतम मिन अज़्ज़ान। तो इन दोनों सूरतों में आप मेंढा, भेड़, दुम्बा या छतरा ऊन वाला कोई जानवर वो जवान ज़बा कर सकते हैं, गैर मुसिन्ना भी। यानी जब तक मुसिन्ना मिल रहा है, बकरा, बकरी, गाय या ऊँट की जिन्स में से, और इस्तिताअत में है, तो उस वक़्त तक गैर मुसिन्ना ये ज़बा नहीं कर सकता। अलबत्ता अगर ये मिल नहीं रहा या इसकी इस्तिताअत से बाहर है तो फिर गैर मुसिन्ना दुम्बा भी ज़बा कर सकता है। अब यहाँ लफ्ज़ मुसिन्ना आया है, ला तज़बहू इल्ला मुसिन्ना। कुछ लोग कहते हैं मुसिन्ना सिन से है, सिन का माना है दांत। कुछ लोग कहते हैं सिन मुसिन्ना सना से है, सना का माना साल, तो वो सालों का एतबार करते हैं। तो इसमें हम जब देखते हैं अरब डिक्शनरी की तरफ, तो सबसे मशहूर किताब है लिसानुल अरब। ये मशहूर डिक्शनरी है, तमाम उलमाए उम्मत के नज़दीक मोतबर है और कदीम इसके मुसन्निफ़ हैं। तो उसमें उन्होंने मुसिन्ना की तारीफ़ ये की है कि मुसिन्ना हर वो जानवर है मा अलकत सनियतहु और तलअत सनियतहु, कि जो अपने दूध के दांत गिरा दे या जिसके दूध के दांत गिरने के बाद कोई एक दांत उग जाए, तुलू हो जाए, मामूली सा सामने आ जाए, तो वो मुसिन्ना होगा। उसमें बकरे की उम्र साल, सवा साल का मुसिन्ना होता है, गाय 2-2.5 साल के बाद मुसिन्ना है, ऊँट इसके बाद है। तो ये मुसिन्ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जो जानवर दूध के दांत गिरा दे खुद ब खुद, या वो दांत दूध के गिरने के बाद दोनों या एक आध तुलू हो जाए, तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त है। ये डिक्शनरी में मुसिन्ना की यही तारीफ़ की गई है और इसके दलाइल बिल्कुल वाज़ेह हैं। देखें, आजकल के दौर में जहाँ मुसलमान के अंदर अल्लाह का खौफ और अल्लाह का डर निकल चुका है, कुर्बानी कुर्ब से है, अल्लाह का कुर्ब इख्तियार करने के लिए, अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए आदमी मुसलमान कुर्बानी कर रहा होता है और मुसलमान से ख़रीद रहा होता है, जबकि बेचने वाले मुसलमान को भी पता होता है कि इसने अल्लाह के हुजूर ये जानवर कुर्बान करना है, तो इसके बावजूद कस्में खा खा कर झूठ बोल रहे होते हैं। उसकी दुम जो है वो जाली होती है, बाज़ औक़ात दांत रगड़ाई किए होते हैं, दांत तोड़े हुए होते हैं या जाली दांत लगा लेते हैं, कान कटा होता है तो उसको अल्फ़ी लगा के जोड़ लेते हैं।
اور بے شمار عیب ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے کہ واقعتاً عیب تھا، اچھا خاصا بڑا عیب تھا، لیکن بیچنے والے نے قسم کھا لی۔ اسی طرح وہ جب یہ چیزیں کر سکتے ہیں تو عمر بتانے میں بھی جھوٹ بولتے ہیں، کہتے ہیں نہیں یہ اتنی عمر کا ہو چکا ہے اور ہمارے گھر کا پلا ہوا، حالانکہ ایسی بات نہیں ہوتی۔ تو ایسی اندھیر نگری میں جو سب سے بہترین چیز یہی ہے کہ عمر کا اعتبار نہیں بلکہ دانتوں کا اعتبار کیا جائے، جس میں کوئی غموض، کوئی پیچیدگی اور کوئی شکوک و شبہات نہیں، اور یقینی بات ہے۔ اس میں دو مزید میں آپ کو واقعات سناتا ہوں کہ مسنہ ہی قربانی کیا جائے گا اور غیر مسنہ نہیں، جزا کے علاوہ۔ برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماموں ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عید کی نماز پڑھنے سے پہلے قربانی کر دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ عید ارشاد فرماتے ہوئے فرمایا کہ جس نے پہلے قربانی کی ہے وہ عام گوشت ہے، اور اصل قربانی یہی ہے کہ سب سے پہلے نماز عید ادا کی جائے اور اس کے بعد قربانی کی جائے اللہ کے لیے۔ تو ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے فرمانے لگے، اللہ کے رسول، میں تو وہ جانور جو میں نے مسنہ اپنے قربانی کے لیے پالا ہوا تھا، پرورش کی تھی، تیار کیا تھا، وہ ذبح کر چکا ہوں، اور میرے پاس تو اس کی جگہ اور کوئی ہے نہیں۔ آپ نے فرمایا اس کی جگہ دوسرا جانور ذبح کرو۔ فرمانے لگے میرے پاس نہیں، البتہ بکری ہے جو غیر مسنہ ہے، یعنی اس نے ابھی تک دودھ کے دانت نہیں گرائے، لیکن ہے صحت مند، قداور ہے نسلاً۔ آپ نے فرمایا کہ آپ ذبح کر لو، اور آپ کے علاوہ کسی کے لیے یہ جائز نہیں۔ یہ بخاری مسلم میں واقعہ موجود ہے۔ اب اس واقعہ سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کتنی واضح دلیل ہے کہ ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسنہ جانور قربانی کے لیے تیار کیا تھا۔ ثابت ہوتا ہے کہ صحابہ کرام کے ذہن میں مسنہ کا معنی یہی تھا کہ وہ جس کے دو دانت دودھ کے گر چکے ہوں یا دوسرے دانت اگ چکے ہوں، اور انہوں نے یہی تیار کیا ہوا تھا۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عذر پیش کیا ہے کہ میرے پاس اور جانور نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف آپ کے لیے فرمایا کہ خاص ہے اور آپ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ تو ثابت ہوتا ہے کہ مسنہ جانور ہی قربانی کیا جا سکتا ہے۔ اب یہاں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چلو اگر جانور منڈی سے خریدتا ہے یا کسی سے خریدتا ہے تو اس میں تو چلو دانت دیکھنے چاہیے، گھر کا جانور ہے خود پالا ہوا تو اس کو پتہ ہے کہ یہ کتنے سال کا ہو چکا ہے، مثلا سال کا، سوا سال کا بکرا ہے، بکری ہے، تو قربانی درست ہے کیونکہ اس عمر میں تقریباً دانت گر جاتے ہیں۔ لیکن یہ ابو بردہ بن نیار رضی اللہ تعالیٰ کا واقعہ صریح اور واضح دلیل ہے کہ گھر کا پالا ہوا جانور بھی اگر غیر مسنہ ہے، کھیرا ہے، تو اس کی قربانی درست نہیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بڑی مجبوری واضح انہوں نے ظاہر کی ہے کہ میں مسنہ ذبح کر چکا ہوں اور نہیں ہے۔ البتہ ایک بکری ہے، احب الیہ من شاۃ اللحم، دو بکریوں کے برابر اس کا گوشت ہے، اچھی یعنی یہ نسل کی بکری ہے، باڈی ہے، قداور ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر آپ کے لیے اجازت ہے، کیونکہ آپ سے پہلے یہ ابھی اس سے قبل یہ احکام میں نے واضح نہیں کیے تھے، یہ حکم نہیں صادر ہوا تھا، تو آپ کے لیے اجازت ہے، تو آپ کے علاوہ کسی کے لیے اجازت نہیں۔ اسی طرح عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بکریاں دی کہ میں صحابہ کرام میں تقسیم کروں، میں نے بکریاں تقسیم کر دی مسنہ، اور ایک بکری عتود بچ گئی جو غیر مسنہ تھی، کسی نے نہیں لی۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے بتلایا کہ اللہ کے رسول جو مسنہ جانور تھے وہ سب صحابہ کرام میں تقسیم کر دیے ہیں، ایک جانور جو غیر مسنہ تھا، بکری تھی، وہ بچ گئی ہے، تو میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا اذبح انت، آپ ذبح کر لو۔ فرمایا اللہ کے رسول وہ غیر مسنہ ہے، تو آپ نے فرمایا اذبح ولن تجزی عن احد بعدک، آپ ذبح کر لو اور آپ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ لفظ ہیں فقلت یا رسول اللہ اصابتنی جزعۃ، جزع، جزع ہر وہ جانور ہے جو غیر مسنہ ہے، اس کو کہتے ہیں، وہ بکرا بھی ہو سکتا ہے، وہ بکری بھی ہو سکتی ہے، گائے بھی، بیل بھی، اونٹ بھی، اونٹنی، یہ سب جزع ہوتے ہیں۔ جزع ہر وہ جانور جو غیر مسنہ ہو، جس کے دودھ والے دانت نہیں گرے ہوتے۔ تو فرمایا میرے پاس جزع ہے، غیر مسنہ ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ضحی بہ انت، اور ایک روایت میں ہے ولا رخصۃ لأحد بعدک، آپ کے علاوہ کسی کے لیے رخصت نہیں۔ پہلا واقعہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے
तकसीम करने का, और आपने फरमाया आप ज़बह कर लो। और ये लफ्ज़ कि वला रुख़्सत लिअहदिन बअदा का, ये लफ्ज़ सुनन बहकी के अंदर बिल्कुल सही बुखारी वाली सनद के साथ मौजूद हैं, सही सनद के साथ, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये सिर्फ़ आपको रुख़्सत और छूट में दे रहा हूँ, आपके अलावा किसी के लिए जायज़ नहीं कि वो गैर मुसिन्ना बकरा या बकरी ज़बह करे, या गाय या ऊँट। तो ये बुखारी मुस्लिम के वाक़यात और अहादीस मैंने आपके सामने वाज़े किए हैं, रखे हैं, कि सही राजे कौल यही है कि वो घर का जानवर हो, ख़रीदा हुआ जानवर हो, तो उसकी कुर्बानी मुसिन्ना जज़ा की कुर्बानी दुरुस्त नहीं, खीरा जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं। अलबत्ता वो मुसिन्ना होना चाहिए कि दूध वाले दांत गिरा दे, या दूसरे दांत तुलू हों या ना हों, लेकिन ये बात यकीनी है कि खुद दांत गिरे हैं, तो उसकी कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त है। अलबत्ता जो ऊन वाले जानवर हैं, जैसे भेड़ है, मेंढा है, छतरा है, दुम्बा है, ये जितने ऊन वाले जानवर हैं, इनके लिए मुसिन्ना होना शर्त नहीं, वो जज़ा की कुर्बानी में दुरुस्त होती है, जैसा कि इन हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। जज़ाकुमुल्लाह खैर।